अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, ये बयान आप शान अहले बैत के जानिब से सुन रहे हैं। जो हज़रात ये बयान पहली बार सुन रहे हैं, बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन बटन दबाएं। हज़रात, इस बयान में हम जानेंगे मौत और मौत के बाद की ज़िंदगी और गुनहगार और नेकोकार रूह का मामला मरने के बाद। इब्न माजा में यह हदीस है, मलकुल मौत कहता है, ऐ तोहन नफ्सुल खबीसा कानत फिल जैदिल खबीसा, ऐ खबीस रूह जो खबीस जिस्म में थी बाहर आ। मलकुल मौत का यह हुक्म सुनकर रूह हैरान परेशान और खौफ ज़दा हो जाता है। फिर मलकुल मौत एक और सदा लगाता है, अब सीरी बे हमीमिन व वसाख वाखरा मिन शक्ल अजवाज, तैयार हो जाओ खौफनाक अजाब के लिए, खौलते हुए पानियों के लिए, कांटेदार झाड़ियों के लिए, दहकती हुई अंगारों के लिए और बेशुमार अजाब के शक्ल के लिए। फरिश्ते जब उसके रूह को जिस्म से खींचते हैं तो रग रग से वो कट कट के निकलती है, तो सारा वजूद ज़ेरो ज़बर हो जाता है। मौत के वक्त का दर्द सारी दुनिया की दर्द से ज़्यादा तकलीफ़ और दर्दनाक होता है। जब रूह जिस्म से निकल जाता है तो रूह को लेकर फरिश्ते आसमान की तरफ चलते हैं। जब आसमान के दरवाजे पर फरिश्ते दस्तक देते हैं तो अंदर से फरिश्ते पूछते हैं, कौन? तो कहता है, ये फ़ना इब्न फ़ना है। तब आसमान पर रहने वाले फरिश्ते जवाब देते हैं, नफ्सन खबीसा फी जसदिल खबीशे, ये तो वही बदमाश रूह है जो बदमाश जिस्म में था। ये वो बदबख्त रूह है जो बदबख्त जिस्म में था। इसके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोल सकते। इसे वापस कर दिया जाएगा, फिर इसे वहाँ से नीचे गिरा दिया जाएगा जो अल्लाह का कैद खाना है, जिसे सिज्जीन कहते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, वमा अदरका मा सिज्जीन किताउम मरकून, वो तुम्हें खबर नहीं कि वो क्या खौफनाक कैद खाना है। फिर उस रूह को उसी कैद खाने में धकेल दिया जाता है। फिर उसके लिए क़यामत तक इंतज़ार की घड़ियाँ हैं, अजाब की शिद्दतें और दर्दनाक अजाब है। वहीं जब कोई नेक आदमी का अल्लाह के दरबार में जाने का वक्त आ जाता है तो उसके लिए भी फरिश्ते आते हैं और उसको खुशखबरी देते हुए उसे तसल्ली देते हैं, आप गम ना करें, आप खौफ ना करें, आपसे पहले जो गया वो भी आपको मिल जाएंगे, आप खौफ ना करें। आगे की सारी मंजिलें आपके लिए आसान हैं, आपके लिए जन्नत भी तैयार है। रब भी मेहरबान है। हज़रात, जब कोई नेक इंसान का रूह निकाला जाता है तो मलकुल मौत और 4 फरिश्ते उसके साथ आते हैं और वो 4 फरिश्ते उसे सहलाते हैं, उन्हें दबाते हैं ताकि मौत का दर्द इन्हें महसूस ना हो सके। और मलकुल मौत फरमाते हैं, अय्य तोहन नफ्सुल हमीदा कानत फिल जसदल फ़अख़रजुई, ऐ नेक रूह जो नेक जिस्म में थी बाहर आओ। और फरिश्ते उन्हें जन्नत की बशारत देते हुए कहते हैं, आपको बशारत हो, आपके लिए जन्नत तैयार हो चुकी है और वहाँ की सारी नेमतें आपके लिए मुयस्सर है और अल्लाह आपसे राज़ी हो चुका है, अल्लाह आपसे खुश हो चुका है। और सारे फरिश्ते उसे इस्तकबाल के साथ उसे पहले आसमान पर लेकर पहुँचते हैं। जब मलकुल मौत पहले आसमान के दरवाजे पे पहुँचते हैं तो पहले आसमान के फरिश्ते उनसे पूछते हैं कौन? तो फरिश्ते जवाब देते हैं, ये फ़ना इब्न फ़ना है। उस रूह को देखकर आसमान पे रहने वाले फरिश्ते उन्हें कामयाबी की बशारत देते हैं, नफ्सन हमीदा फी जसदिल हमीद। इसी तरह पहले, दूसरे, तीसरे और इसी तरह 7 आसमान को पार करता हुआ अल्लाह के अर्श के नीचे सजदे में सर रखता है और अल्लाह ताला फरमाते हैं, हाँ मैं इससे राज़ी हूँ, इसने मुझे खुश किया और इसको आफियत के साथ पहले आसमान से लेकर 7वें आसमान तक अपने अपने दर्जात के मुताबिक नेक रूह को ठहराता है, जो एक इंतज़ार गाह जिसे आलम बरज़ख कहते हैं। आलम बरज़ख वो जगह है जहाँ अल्लाह अपने नेक बंदों की रूह को रखता है। वहाँ वक्त का एहसास नहीं होता, इंतज़ार की घड़ियाँ नहीं होती, कोई शिद्दत नहीं रहता। जिस तरह अल्लाह ने हज़रत असहाबे कहफ और उनके साथियों को 350 साल तक गार में सुलाया था, सिर्फ दिन के आधे हिस्से में अल्लाह ने वहाँ से वक्त को निकाल फेंका था। जब असहाबे कहफ और उनके साथी गार में दाखिल हुए तो 25 साल या उससे ज़्यादा की उम्र थी और जब 300-350 साल का अरसा गुजरा उनकी, तब भी उनका उम्र उतना ही था।
نہ بال بڑھی نہ ناخن نہ جسم میں کوئی فرق تھا، سب ویسا ہی کا ویسا ہی تھا، تو اللہ نے وہاں سے وقت کو نکال دیا تھا۔ ٹھیک اسی طرح کا معاملہ عالم برزخ میں اللہ کر دیتا ہے، وقت کو ختم کر دیتا ہے، وقت کے گزرنے کا احساس نہیں ہوتا۔ تو یہ دو طرح کی موت انسان کے لیے ہے، یا وہ جنت کے فرشتے کا استقبال دیکھتا ہے یا جہنم کے فرشتے کا مار اور عذاب دیکھتا ہے۔ اسی طرح کا ایک واقعہ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ جب حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنی خادمہ کو بلا کر فرمایا کہ کسی کو بتانا نہیں، جب میں مر جاؤں آس پڑوس کے 2-4 لوگ کو بلا کر میرا جنازہ پڑھوا لینا، اور جس کرتے میں تہجد پڑھتی تھی وہیں میرا کفن بنا دینا، اور میری میت کو رکھنا نہیں، فوراً دفنا دینا۔ وصیت کے مطابق خادمہ ٹھیک اسی طرح ان کو دفن کر دیتی ہے، اور وہ کہتی ہے، بیٹی تیری بڑی مہربانی، تم نے میری وصیت کے مطابق عمل کیا۔ تو اگلے دن خواب میں انہی خادمہ کو حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ کا دیدار ہوتا ہے۔ انہوں نے ایک بڑی خوبصورت سبز رنگ کا لباس پہنا ہوا ہے۔ وہ خادمہ سوال کرنے لگتی ہے، آپ کے ساتھ قبر میں کیا معاملہ ہوا؟ تو وہ فرمانے لگی، میرے پاس منکر نکیر آئے اور کہنے لگے، من رب کا، تیرا رب کون ہے؟ تو میں نے کہا، جس رب کو میں 40 سال دنیا میں نہیں بھولی، 4 گز زمین میں آ کر کیسے بھول سکتی ہوں؟ تو فرشتے کہنے لگے، ان سے اب کیا سوال کرنا، اور یہ کہہ کر وہاں سے فرشتے لوٹ گئے۔ تو وہ خادمہ پھر پوچھتی ہے، آپ کا وہ کرتا کہاں گیا جس میں میں نے آپ کو دفن کیا تھا؟ تو وہ کہنے لگی، وہ اللہ نے مجھ سے لے لیا ہے اور میرے اعمال کے خزانے میں رکھ دیا ہے۔ قیامت کے دن وہ کرتا بھی میرے اعمال کے ساتھ تولا جائے گا، اور مجھے یہ لباس پہنایا گیا ہے تو جنت کا لباس ہے۔ یہ بھی ایک حضرات، یہ بھی ایک موت ہے، اس طرح کی بھی موت ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ایمان کی حالت میں دنیا سے اٹھائے۔ دوستو، جب نماز کا وقت ہوتا ہے، ملک الموت ساری دنیا کا چکر لگاتے ہیں اور دیکھتا ہے کون پڑھ رہا ہے اور کون نہیں پڑھ رہا۔ جو نماز کا پابند ہوتا ہے اس کی موت آسان ہوتی ہے، جو نماز میں غفلت کرتا ہے ان کے ساتھ موت کے وقت شدت کا معاملہ پیش آتا ہے۔ حضرات، روح باقی رہنے والی چیز ہے اور جسم مٹ جانے والی چیز ہے۔ پھر قیامت کے دن اللہ نیا جسم عطا کرتا ہے۔ نافرمان کی سیاہ کالی روح ہوتی ہے اور فرما بردار کا روشن چمکتا ہوا روح ہوتا ہے۔ دوستوں، اللہ نے کچھ تقاضے روح اور جسم کے رکھے ہیں۔ جسم کے تقاضے پورے نہ کرو تو جسم پریشان ہو جاتا ہے، اور روح کے تقاضے پورا نہ کرو تو روح پریشان ہو جاتا ہے۔ روح کی پریشانی جسم سے زیادہ ہے، کیونکہ روح کی طاقت جسم سے زیادہ ہوتی ہے۔ جسم مٹی سے بنا ہے، اس کی غذا بھی مٹی سے ہے۔ روح آسمان سے بنا ہے، اس کی غذا آسمان سے ہے۔ روح کا تعلق جب تک اللہ سے نہیں جڑتا تب تک یہ تڑپتا رہتا ہے، بے چین بے قرار رہتا ہے۔ جسم کو جب تک روٹی اور پانی نہ ملے یہ تڑپتا رہتا ہے، پریشان رہتا ہے۔ اللہ نے ایک ایسا نظام بنایا ہے جسم کے اندر کہ آپ روٹی اور پانی کی طلب جسم سے نہیں نکال سکتے، ٹھیک اسی طرح اللہ نے انسانی روح میں اپنی طلب رکھ دی ہے اور اپنے رسول کی طلب رکھ دی ہے۔ یہ 2 طلب ایسی ہے جو انسان کے روح اور جسم سے نہیں نکل سکتی۔ دنیا میں یہ 2 طلب ایسا ہے، یہ 2 نظام قدرت ایسا ہے جو انسان کے روح اور جسم سے نہیں نکال سکتا۔ جیسے بھوکا روٹی نہ کھا لے، پیاسا پانی نہ پی لے، اسے چین نہیں آ سکتا۔ وہ روح جو اللہ اور رسول سے نا آشنا ہے، جب تک وہ وہاں تک پہنچ نہیں جاتا اسے چین نہیں آ سکتا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تمام امت مصطفیٰ کی مغفرت فرمائے، اور اللہ ہم سب کو دونوں جہاں میں کامیاب کرے۔ آمین و شما آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔